बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नबील तारिक बट पॉइंट ऑफ व्यू फेसबुक और यूट्यूब चैनल से। आज हम नई सीरीज़ शुरू कर रहे हैं जिस पे हम रिप्लाई करेंगे अवाम की जानिब से इन सियासतदानों, सारे सियासतदानों पर। कैसे ये सियासतदान कुछ दिन पहले कोई बात करते हैं और बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपने मफाद के लिए कुछ भी बोल देते हैं, अवाम का काटने के लिए। अवाम को इन्होंने फुद्दू समझा हुआ है। आज हमारी इस सीरीज़ के पहले मेहमान मौलाना फजलुर रहमान हैं। तो आइए चलते हैं। आज इन्होंने सुबह के टाइम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की। क्यों उसकी कदर कम होती जा रही है, ये मामला शायद अब हुकूमत के इख्तियार से ही बाहर हो चुका है और वो आया नहीं है, तुझे लाया गया है। ये तोहफा भी कौम को इमरान खान ही ने दिया था। क्या सारी सियासत उसने सियासतदानों के खिलाफ करप्शन के इल्जामात की बुनियाद पर की। जितने मुकदमात बनाए उन्होंने, एक केस भी किसी सियासतदान के खिलाफ वो साबित नहीं कर सके। मतलब सिर्फ सियासतदानों को जलील और रुस्वा करना और उनको अदालतों में घसीटना। कौन से केस? अच्छा, ये सही है अवाम का फुद्दू काटने के लिए कि जब मर्जी बोल दें इन्होंने हम पे केस किए। केस भी तो बताओ, कोई एक केस बता दो जो इमरान खान ने तुम पे किया हो। नेब में उनको घसीटना और मैं कम से कम खुद ज़ाती तौर पर तो इस बात का मुझे मुशाहिदा है कि किस तरह कौन कौन सा इदारा जिसने अपने तमाम काम छोड़ के मेरी कोई जायदाद और कोई प्लाट तलाश करने में 4 साल गुजारे। मैं उससे क्या कंफर्म कर रहा, थर्ड एम्पायर है वो। और इस तरह बेहुदा किस्म की सूरत हाल में उन्होंने मुल्क के इदारों को भी ज़ाया किया, पैसे को भी ज़ाया किया और ख़ुद उसकी ये हालत कि जो इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट है उसके तहत पाकिस्तान रैंकिंग में, करप्शन की रैंकिंग में 116 से 124 तक पहुंच गया। इमरान खान ने 3 साल और 6 महीनों में पाकिस्तान को यहाँ तक पहुँचा दिया है, इस दलदल में डाल दिया है। इन्होंने 30 सालों में तो कुछ भी नहीं किया, इन्होंने पेरिस बना दिया है। बड़ा बेहतरीन काम किया है, तालियां। तो उसकी अपनी कारकर्दगी तो ये है कि खुद बैनुल-अक़वामी ट्रांसपेरेंसी ने इनकी हुकूमत में 3 से 4% तक करप्शन के इजाफे की बात की, बल्कि उससे भी ज़्यादा की। सबसे ज़्यादा बोल दो, तुम्हारा क्या जाता है? और जब उन्होंने खुद अपने सूबे जहाँ पर उनकी हुकूमत थी, खैबर पख्तूनख्वा में, वहाँ जो उन्होंने एक एहतसाब कमीशन बनाया था और जिसकी जद में खुद उनका वज़ीर आला आया, उनके वज़रा आए, तो पूरा एहतसाब कमीशन ही ख़त्म कर दिया उन्होंने, वजूद ही ख़त्म कर दिया उसका जी। तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं जी कि किस तरीके से उन्होंने मुल्की, अब कहते हैं जी मुझसे गलती है। गलतियाँ क्या हुई? आप में अहलियत ही नहीं है। गलती की बात नहीं है, अहलियत ही नहीं है। 3 साल और 6 महीनों में इन्हें इमरान खान का ये पता चल गया कि ये नाअहल है। जो 30 सालों से तुम तीनों पार्टियां चवड़े मार रही हो, पाकिस्तान को लूट रही हो, वो ठीक है। अब तो सच बोल दे। यानी 4 से 5 तक आपने वज़राए ख़जाना तब्दील किए, कोई 5 FBR के चेयरमैन आपने तब्दील किए। अवाम का काटने की एक और कोशिश। ये बात ठीक है, जब भी इन पे बात आए तो ये बात बदला देते हैं कि उस टाइम ये हुआ था ना। और ये भी आपको मालूम हो कि जो आखिरी और जैसे सबसे बड़ा माहिर शौकत तरीन साहब, जो जिस हर ज़माने में हमने उनको वज़ीर ख़जाना होते देखा है, लंबे अरसे से हम उनको मुख्तलिफ हुकूमतों में वज़ीर ख़जाना बनते देखते आए हैं, वो इस हद तक आगे जाता है जी कि उसका जो ऑडियो वायरल हुआ है, टेलीफोन कॉल जो उसकी वायरल हुई है, आपने खुद सुना होगा कि किस तरह वो अपने दोस्त से कह रहा है कि फौरी तौर पर लेटर लिखवाए उसको ताकि हुकूमत मुआहदा ना कर सके। यानी इसका माना यह है कि मुल्क के इतने जिम्मेदार मनसब पर फायज होने वाला शख्स इस हद तक तासुब में डूबा हुआ कि वो चाहता है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट हो जाए। अभी डिफॉल्ट होना बाकी है मौलाना डीजल साहब, और फिर इस पर मुल्क में वो सियासत करे। तो अपनी जो उनकी कमजोरियां थी, या ये कि उनका एजेंडा यही था, और चूंकि उनकी हुकूमत को हमने गिरा दिया
تو ایجنڈا نامکمل رہ گیا. اب وہ اس ایجنڈے کی تکمیل اس طرح بھی کرنا چاہتے تھے کہ حکومت سے باہر آ کر. اور کون سی چیز آج آپ دیکھ رہے ہیں 3-4 مہینوں سے جس طریقے سے وہ گلی گلی گھوم رہا ہے پاگلوں کی طرح عوام کے ساتھ, اور روز نہ کوئی بات مارتا ہے. اب آپ بتائیں کون سی چیز رہ گئی؟ وہ لیٹر کدھر گیا؟ कौन है ये लोग? جو لہراتا تھا کہ میرے خلاف سازش ہوئی ہے, آج اسی کو کہہ رہا ہے کہ جی اگر اس کے ذرا تحقیقات ہو جائے تو میں اسمبلی میں واپس آنے کے لیے تیار ہوں. تو صحیح تو کہہ رہا ہے. اس نے جو کہا تھا لیٹر پر کمیشن بنائے اور اس کی تحقیقات کریں, اس پر تو انہوں نے کوئی کام نہیں کروایا. تو وہ اس اسمبلی کو کیوں مان لیں جو جعلی ہے اور امریکہ کی لائی ہوئی ہے؟ ہم بھی نہیں مانتے. بند کرو بھائی, بند کرو, کھلے میں ہگنا بند کرو. بڑی غیرت کے ساتھ اس نے اسمبلی چھوڑی, کاغذ لہرا کر کہا میرے خلاف سازش ہوئی ہے, باہر کی سازش ہوئی ہے, اور فلاں ہے. تو باہر کی سازش کدھر گئی؟ اور عدالت نے کہا کہ کوئی سازش کی بات نہیں. امریکہ نے کہا, ان کے اداروں نے کہا کوئی سازش کی بات اس پہ نہیں ہے. بکواس. اور اس کو خود وہ خط چھوڑنا پڑا. پھر کہا مجھے قتل کرنے کی میرے خلاف سازش ہو رہی. کس نے قتل کرنے کی سازش کی ہے بھائی؟ شاید کل پھر کہا ہے کہ وہ XYZ کون ہے, ذرا بتاؤ نا. پھر تمہیں کس نے بتایا ہے, ذرا وہ بتاؤ نا. مولانا کے خیال سے چور چوری کر کے مان لیتا ہے کہ میں نے چوری کی ہے. اس طرح اپنے آپ کو مظلوم بنا کر کہ جیسے میں کوئی بہت اہم آدمی ہوں پاکستان کا, اور ملک کا بیڑا غرق کرنے کے لیے آپ آئے تھے, امپورٹڈ تھے. काम कर 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह. اور پھر آپ خود فارن فنڈنگ کیس میں آپ بین الاقوامی چور ثابت ہوئے ہیں. آپ کی اسرائیل سے, یہودیوں سے, انڈینز سے, امریکن سے مالی جو مدد آئی ہے وہ ثابت ہو چکی ہے. اور میلوک کہاں ثابت ہوئی ہے؟ کس عدالت نے ثابت کی؟ کس قانون کے تحت ثابت ہوئی ہے؟ سپریم کورٹ کے فیصلوں کے اور ان کے ججز کے بیانات کے مطابق آپ اسٹیٹ دشمن ثابت ہوئے ہیں. اچھا, بیانات کے مطابق. وہ بیانات بالکل ٹھیک تھے جو فوج کو مارنے کی اور گھسیٹنے کی باتیں کی تھیں. وہ تو ملک دوستی میں آتا ہے نا. آپ کی جو باتیں ہیں وہ ریاست دشمنی پر مبنی قرار دی گئی ہیں. پھر ایسے آدمی کو دوبارہ حکومت ملے. اگر اب مجھے حکومت ملی تو میں غلطیاں نہیں دہراؤں گا. بابا آپ نے غلطیاں نہیں کی, صرف آپ نا اہل ثابت ہوئے. اور جا کام کر جا کے. اور اب جب آپ نے اقتدار سے باہر آ کر ہر ہفتے کے بعد ایک نیا موقف لیا, آپ کسی ایک موقف پہ نہیں ٹھہر سکے. تم نے روز ایک نیا بیانیہ دیا, اور نئے بیانیے پھر اپنے آپ کو مظلوم بنانے کی کوشش کی, اور ہر بات میں آپ جھوٹے ثابت ہوئے. تو اس طریقے سے سیاست نہیں ہوا کرتی جس طریقے سے وہ ملک میں کر رہا ہے. بالکل. مولانا سے پوچھیں اصلی سیاست کیا ہوتی ہے. ہر حکومت کی جولی میں بیٹھ کر سیاست ہوتی ہے اصلی سیاست. اور جس طرح ملک کی معیشت کو انہوں نے اپنی حکومت میں تباہ کیا, آج حکومت سے باہر آنے کے بعد بھی وہ یہ سوچتا ہے کہ ملک کی تباہی کا ایجنڈا کیوں نامکمل رہا ہے. 6 ماہ میں تو پی ڈی ایم نے اس ملک کو, ایسی پاکستان کو بلندیوں پر پہنچایا ہے کہ اب ہم اپنا قرضہ تو اتار ہی چکے ہیں, اور دوسروں کو بھی, بلکہ چائنا کو اب ہم قرضہ دینے کے قابل ہو گئے ہیں. یہ ایک تاریخی حقیقت ہے, اور انشاءاللہ تاریخ یہی کچھ لکھے گی اس کے بارے میں. ایسا نہیں ہے کہ ہم بلا وجہ کوئی بات کر رہے ہیں. ہم بھی انہی غلام گردشوں میں زندگی گزر گئی ہے, اور ان چیزوں کو سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں کون کیا کر رہا ہے. تو یہ چیزیں ہیں. پریس کانفرنس اتنی ہی تھی. لاسٹ میں ایک سوال, یہ جو ایک صحافی نے پوچھا ہے, یہ انٹرسٹنگ ہے, یہ آپ سن لیں. مطلب یہ بتائیے گا کہ وزیر اعظم ہاؤس سے جو ہے آڈیو اور ویڈیو لیکس ہونا شروع ہو رہی ہیں. کل سے اب تک جو ہے 3 سے 4 آڈیو جو ہے وہ لیکس ہو چکے ہیں, جس میں وزیر اعظم شہباز شریف, مریم نواز اور اس کے ساتھ جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی آڈیوز بھی جو ہے شامل ہے. تو نیشنل سیکورٹی کا خطرہ تو ہوگا نا پھر حضرت. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ چیز جو ہے انتہائی تشویشناک ہے, اور اس پر سختی سے ہاتھ ڈالنا ہوگا. یعنی آپ بتائیں کہ پاناما جو کوئی کیس نہیں تھا لیکن بنایا گیا, پاناما سوال
इकामा नतीजा पूरी हुकूमत गिरा जिसके ऊपर। डॉन लीक्स की बात कितना बड़ा इशू बना गया, वजीर आज़म हाउस से एक जुमला बाहर कैसे गया है, और आज वहां की ऑडियोज कॉल सामने आ रही हैं, रिकॉर्डिंग हो रही है उसकी। तो मैं तो वजीर आज़म को यही कहूंगा कि सख्त हाथ डाले इस मसले पे। अब्बा नहीं मानेंगे। किसने ये हैक किए हैं हमारे वहाँ के गुफ्तगू को, तो इस पर हमें रियासती सतह पर हमें मजबूत हाथ डालने पड़ेगा और इसके खिलाफ मजबूत कार्रवाई होनी चाहिए। और ये जवाब मौलाना का कैसा था, ये अपनी राय जो आपको लगता है वो आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। इस तरह की सीरीज़ अगर आपको पसंद आई है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में भी बताएं ताकि हम आगे आने वाली मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में मुख्तलिफ चवलों, इनकी सियासतदानों की चवलें जो हैं उनको बेनकाब करें और उन पर जवाब दें। मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।